अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मोहम्मद वहीद CEO एंड फाउंडर हो विद वहीद फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंसी। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कि क्या ऐसा कुछ करें कि लोग हमें खुशामदीद कहें, हमें वेलकम करें और हर कोई हमें अच्छे मूड के साथ, अच्छे रवैये के साथ हमारे साथ बात करे। दोस्तों, इससे पहले कि हम इस मौजू पर बात करें, मैं आपसे एक खुशखबरी शेयर करना चाहता हूँ कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अब वो वक्त आ गया है कि वो दोस्त जो हमारे साथ इस सफ़र का हिस्सा हैं, इस YouTube चैनल और कम्युनिटी का हिस्सा हैं, उनके लिए खुशखबरी है कि हम आपके सवालात को लाइव लेने के लिए, आपके जज्बात और सवालात को सॉल्व करने के लिए, उनके साथ आपके अपनी जज्बात को अब तक पहुंचाने के लिए हम बहुत जल्द लाइव आपके साथ हर फ्राइडे की शाम होने जा रहे हैं, जिसके अंदर आप ऑनलाइन YouTube के ऊपर अपने सवालात शेयर कर सकेंगे, अपने जवाबात ले सकेंगे और हम जो वो शख्स जो कामयाबी चाहता है, जो आगे बढ़ना चाहता है और अपने इस कैरियर के अंदर एक्सीलेंस चाहता है, उसके लिए बहुत बड़ा मौका है। इंशाअल्लाह ताला आपसे अपने दिल की बातें करेंगे। दोस्तों, अब आइए इस सवाल की तरफ चलते हैं कि लोग हमें वेलकम करें, हमें खुश आमदीद कहें और हमारे साथ एक अच्छे रवैये के साथ बात करें और हमारी बात को सुनें। दोस्तों, इस बात को समझने के लिए मैं अपनी एक लाइफ एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाहता हूँ। इस इंडस्ट्री के अंदर आने से पहले मैंने मुख्तलिफ बिजनेसेस के अंदर जॉब की, एक्सरसाइज की और गुजरता हुआ यहाँ तक पहुँचा। अब जब यहाँ तक पहुँचा हूँ तो उसके अंदर बहुत सारे एक्सपीरियंस से, बहुत सारी जो हर्डल्स थी, मुश्किलात थी, ज़िंदगी के जो थपेड़े हैं वो खाकर यहाँ पहुँचा था। दोस्तों, अब वो जो सख्तियाँ थीं, मसाइब थे, मुश्किलात थीं, वो सारी एक ज़िंदगी का और चेहरे का और सोच का हिस्सा बन चुकी थी। दोस्तों, जब मैं उसी चेहरे के साथ, उसी सोच के साथ, उसी अंदाज के साथ लोगों के पास जाता तो मुझे रिस्पॉन्स ना मिलता, लोग वेलकम ना करते, लोग अच्छा रिस्पॉन्स ना देते, मेरी बात ना सुनते। दोस्तों, अब मैंने इस फील्ड को छोड़ने का शुरू किया, लेकिन मेरी खुशकिस्मती कि मुझे कुछ ऐसी बुक्स पढ़ने का मौका मिला और कुछ ऐसे तालीम याफ्ता जो शयूख हैं, असातिज़ा हैं, उनकी सोहबत में बैठने का मौका मिला। उन्होंने मेरी ज़िंदगी बदल दी। वो क्या था, वो आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि जिसकी वजह से लोगों ने मुझे वेलकम करना शुरू किया। मेरे कैरियर के अंदर, मेरी लाइफ के अंदर, मेरी फैमिली लाइफ के अंदर एक ड्रास्टिक चेंज आ गई, एक हैरान कुन तब्दीली आ गई। दोस्तों, अब उन्होंने कहा कि आपको मुसलसल 30 दिन अपने मुस्कुराहट के ऊपर काम करना है, अपने चेहरे के ऊपर काम करना है। क्यों कि लोग लाखों रुपया अपने लिबास के ऊपर, अपनी जो ड्रेसिंग है उसके ऊपर लगा देते हैं, लेकिन अपने चेहरे की खबर नहीं लेते। दोस्तों, अब मैंने 30 दिन मुसलसल मुस्कुराने की, हर रोज़ शीशे के सामने खड़े होकर 15 मिनट एक्सरसाइज करना शुरू कर दी, कोशिश शुरू कर दी। अब मैं इस मुस्कुराहट के साथ जब अपने दोस्तों के प्रोस्पेक्ट पर जाने लगा तो अब वो जो गम के और जो संजीदगी के और जो मुश्किलात के, जो थपेड़ों के असरात थे, वो भी चेहरे के अंदर थे और एक नकली सी मुस्कुराहट भी शामिल थी। दोस्तों, अब मैंने जब इस प्रैक्टिस को आगे बढ़ाया तो रिस्पॉन्स नहीं था। अब मैंने कुछ और मुताला किया, इसके ऊपर और रिसर्च की, तो मुझे ये समझ में आया कि हमारी जो सोच है वो अमल की मोहताज होती है। अगर हमारी सोच मुस्बत है तो उसके नताइज भी मुस्बत निकलते हैं। अगर हमारी सोच नेगेटिव है, मनफी है, तो उसके नताइज भी मनफी निकलते हैं। दोस्तों, अब मैं अपने प्रोस्पेक्ट के साथ मनफी सोच के साथ जाता था कि मुझे अपनी ज़रूरत पूरी करनी है, मुझे इनको पॉलिसी सेल करनी है। दोस्तों, अब मेरी सोच बदली कि नहीं, मैं अपने प्रोस्पेक्ट के पास इस्लामी मईशत को मजबूत करने के लिए जा रहा हूँ, मैं पाकिस्तान की मईशत को मजबूत करने के लिए जा रहा हूँ, मैं अपने इस प्रोस्पेक्ट के पास इसलिए जा रहा हूँ कि इसके बच्चों को मैं तहफ़्फ़ुज़ दे दूँ
تاکہ کل اگر کوئی مشکلات ان کی زندگی کے اوپر وارد ہوں تو میں ان کا سہارا بن جاؤں، میں یتیموں کے سر پر ہاتھ رکھنے والا بن جاؤں، میں اس فیملی کے اندر کبھی غم نہ آئے، کبھی دکھ نہ آئے، کبھی کوئی مصائب نہ آئے، اس کا میں سبب بن جاؤں۔ دوستو ان ساری سوچوں کے ساتھ میرا تو بھلا تھا ہی، کر بھلا ہو بھلا، جب اگر وہ پروسپیکٹ میری اس پروڈکٹ کو پرچیز کریں گے تو میرے گھر میں بھی برکت آئے گی، میری فیملی کے اندر بھی برکت آئے گی، میری زندگی کے اندر بھی برکت آئے گی۔ دوستو اس سوچ کو جب میں نے بدلا، میں نے اپنے پروسپیکٹ کے ساتھ مثبت سوچ کے ساتھ جانا شروع کیا تو پھر اس کے نتائج بالکل مختلف ہونا شروع ہو گئے۔ دوستو اب یہی وہ سوچ تھی، یہ وہ انداز تھا جس نے مجھے مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ اپنے پروسپیکٹ کے پاس جانے کی وہ ہمت دے دی، وہ طاقت دے دی، اور وہ رویہ دے دیا، وہ مسکراتا ہوا چہرہ دے دیا۔ اب دوستو ایک سادہ سی بات ہے، اگر ہم مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ کسی جاتے ہوئے شخص کو بھی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہیں تو وہ بھی ہمیں مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتا ہے، وہ ہمیں ویلکم کرتا ہے اور ملنا چاہتا ہے۔ دوستو میری ذاتی زندگی کا ایک تجربہ ہے کہ کوئی ایسا دوست جو بڑا روٹ ہے، بہت زیادہ خاموش طبع ہے، کبھی کسی سے بات نہیں کرتا، آپ صرف 5 سے 7 دفعہ اسے مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ گریٹنگ دیں، ویلکم کریں، اسے السلام علیکم کہیں۔ اب 5 سے 7 دفعہ کے بعد وہ پہلے ہلکی سی مسکراہٹ دے گا، پھر اس سلام کا جواب دے گا، پھر مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ آپ کے ساتھ بات کرنا پسند کرے گا۔ کیوں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض جو کلام ہیں وہ جادو ہیں، بعض کلام جادو ہیں، اور جادو کیا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ وہ یہ ہے کہ سلام کو پھیلاؤ، سلام کو پھیلاؤ، گریٹنگ کو پھیلاؤ، اچھے جذبات کو پھیلاؤ۔ جب آپ کسی کے ساتھ نیک اور اچھے جذبات کے ساتھ اپنی دلی کیفیت شیئر کرتے ہیں تو وہ جو اورا آف مائنڈ ہے وہ اس کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے، اس کی جو موڈ ہے اس کو چینج کر دیتا ہے۔ دوستو اب بڑی سادہ سی ایک تجربے کی بات یہ ہے کہ جب بھی آپ فون کرنے لگیں، آپ ایسے کر کے اپنے زبردستی، آپ کا جتنا مرضی موڈ خراب ہے، آپ صرف اس طرح کر کے آپ جو ہے نا وہ بات شروع کریں، آپ کی ٹون چینج ہو جائے گی، آپ کا جو بات کرنے کا، اب جو ٹیلی فون کی، جو ٹیلی کالنگ کی جو کمپنیز ہیں وہ اس ریسرچ کے اوپر پہنچی ہیں، اس تحقیق پہ پہنچی ہیں سال کے تجربات کے بعد، کہ اگر اپنے کلائنٹ کے ساتھ آپ مسکراتے ہوئے پازیٹیو سوچ کے ساتھ بات کریں گے تو اس کا رسپانس کچھ آئے گا۔ دوستو یہ وہ راز ہے جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2024 کو خوشیوں کا سال بنا دیا، پورے پاکستان کے اندر ٹاپ پوزیشن آئی، پورے پاکستان سے ٹاپ 3 پوزیشن اللہ پاک نے ملیشیا ٹور کے اندر کنونشن کے حوالے سے اللہ پاک نے عطا کی، اور پھر MDRT کوالیفائی ہوا، اور بے شمار خوشیاں اور راستے کھلے۔ وجہ کیا تھی؟ پازیٹیو سوچ، مثبت انداز، مثبت جو فکر ہے، اور اس انداز کے ساتھ کہ میرا تو بھلا ہو گئی، میرے پروسپیکٹ کا بھی بھلا ہو، اس کے گھر میں بھی برکتیں جائیں، اس کے گھر میں کبھی دکھ نہ آئے، اس کو کبھی تکلیف نہ ہو۔ جب اس سوچ کے ساتھ آپ اپنے پروسپیکٹ پر جاتے ہیں کہ میں اس گھر میں خوشیاں ہر صورت رکھنے کے لیے اس کے پاس جا رہا ہوں، ان کی گھر میں زندگی لوٹانے کے لیے جا رہا ہوں کہ کبھی دکھ نہ آئے، کبھی تکلیف نہ آئے، کبھی پریشانی نہ آئے، اور جیسے بھی حالات ہوں اس گھر میں برکت رہے۔ دوستو جب اس سوچ کے ساتھ اور مسکراتے چہرے کے ساتھ آپ جائیں گے، آپ کو ہر کوئی ویلکم کرے گا، خوش آمدید کہے گا۔ دوستو انہی جذبات کے ساتھ میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر یہ بات آپ کو اچھی لگی ہے تو اپنے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ لائیو سیشن کے اندر سب سے پہلے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تھینک یو ویری مچ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔